प्रीकम, चिपचिपा पानी, काउपर्स फ्लूइड, काउपर्स लिक्विड, प्री इजैकुलेट और कुछ लोग इसे धात के नाम से भी जानते हैं। आज का मेरा टॉपिक आपके साथ यही है और मैं आपको एनलाइट करने जा रहा हूँ। बेसिकली ये क्या है, आइए शुरू करते हैं। वीडियो को अंत तक देखते रहें, बात पूरी समझ में आ जाएगी। वजह यह है इस टॉपिक पर इतनी ज़्यादा गलतफहमियां हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। एज अ क्वालिफाइड सेक्सोलॉजिस्ट जितने पॉइंट मैं इसमें देखता हूँ इस तरह के केसेस के, मैं देखता हूँ कि वो मानसिक बीमार बन चुके हैं। वो इस एक पानी की वजह से मानसिक बीमार बन चुके हैं और बहुत परेशान हैं। आइए शुरू करते हैं। कुदरत ने आपके लिंग के अंदर ये जो पेशाब की नली डाली है, जो हॉल आपको दिखता है, यहाँ से लेकर आपके पेशाब की थैली तक एक नाली है जो कुदरत ने उसके अंदर बिछाई है। इस नली के दो काम होते हैं, एक इससे पेशाब को पास करना, दूसरा सेक्स के टाइम पे जब आपको इंटेंस मजा हो उसी नली के साथ सीमेन का बाहर निकलना, वीर्य का बाहर निकलना, आपका डिस्चार्ज हो जाना। ये दो काम इस नली के हैं। कुदरत ने क्या किया है, कितने मजे की बात है, जो असल में सेहत थी उसे हमने बीमारी बना लिया है। कुछ अनक्वालिफाइड डॉक्टर्स ने, कोएक्स ने या इस तरह के लोगों ने जो आपकी सेहत से सिर्फ खेलना चाहते हैं, सिर्फ आपसे पैसा कमाना चाहते हैं, उन्होंने इसको बीमारी बना दिया। देखिए, इस नली को हेल्दी रखने के लिए कुदरत ने कितना प्यारा काम किया है। क्या किया है कि आपकी इस नली में पेट के अंदर पीछे की तरफ दो ग्लैंड लगाए हैं जिसे काउपर्स ग्लैंड बोलते हैं। इस ग्लैंड का काम क्या होता है? यह ग्लैंड होता है, एक चीज साइंस की सिखा के चलता हूँ। बॉडी में हम जब कोई भी शब्द, कोई भी लफ्ज ग्लैंड इस्तेमाल करते हैं, इसका मतलब होता है इससे कुछ ना कुछ पानी जैसा बाहर निकलेगा। जैसे सिलेवरी ग्लैंड, मुंह के अंदर सलाइवा, ये जो चिपचिपा पानी होता है ये भी ग्लैंड से होता है। तो यहाँ पर काउपर ग्लैंड है। ये काउपर ग्लैंड सेक्स के टाइम पर, चाहे वो सेक्स की बात हो, चाहे वो सेक्स का मूड हो, चाहे आपने कोई पॉर्न देख लिया जो नहीं देखना चाहिए, या कोई सेक्सुअल एक्साइटमेंट हुआ हो, या आप अपने घर में अपनी वाइफ के साथ हो, इस सेक्सुअल एक्साइटमेंट के टाइम पर यह ग्लैंड चिपचिपा पानी बनाने लगता है। जानते हैं क्यों? जिससे यह वाला रास्ता चिकना हो जाए, क्योंकि आपके ब्रेन को पता है कि थोड़ी देर के बाद यहाँ से सीमेन गुजरेगा, यहाँ से वीर्य पास होना है जो बहुत फोर्स के साथ निकलेगा। इस रास्ते को लचीला, चिकना, नर्म बनाने के लिए कुदरत ने आपका इंतजाम पहले कर दिया, पहले ही कर दिया। कितनी प्यारी और हेल्दी चीज है जिसे हमने बीमारी बना दिया। ये बीमारी नहीं है, ये चिपचिपा पानी आना बीमारी नहीं है। और एक और बड़ी मजे की बात बताऊं, ये जितने भी ग्लैंड होते हैं जिसे हम गुदुद बोलते हैं, इनका सबका ताल्लुक जिगर से होता है, लीवर से होता है। ये ग्लैंड्स लीवर के ताबे होते हैं, ये समझ लिए ये उसके खादिम और गुलाम होते हैं। लीवर से जैसे हुक्म होता है वैसे ही ये काम को अंजाम देते हैं। ये खुद ब खुद कुछ काम नहीं कर सकते जब तक लीवर की तरफ से ऑर्डर ना हो। अब आप में से कुछ लोग सवाल कर सकते हैं कि डॉक्टर साहब, जब हमें चिपचिपा पानी आता है तो हमारी कमर में दर्द होता है, मेरे बाल झड़ने लगे हैं, मुझे बहुत वीकनेस होती है, मेरा इरेक्शन ड्रॉप हो जाता है, सेक्स के टाइम पे चंद बूंदे पानी की निकलती हैं, मेरा इरेक्शन डाउन हो जाता है, मेरा मजा खत्म हो जाता है। हाँ, ये हो सकता है, लेकिन इसके पीछे रीजन ये चिपचिपा पानी नहीं है। इसके पीछे रीजन या तो आपके साइकोलॉजिकल कॉजेज हैं, मानसिक बीमारी है, आप डर चुके हैं इस पानी से, या फिर कुछ और भी कारण हो सकते हैं। हो सकता है कि आपका लीवर डीप में चला गया हो, या आपने लंबा मस्टरबेशन किया हुआ हो। आपकी बॉडी में, आपके दिमाग में, आपके दिल में कुछ और बीमारियां हैं, कुछ और परेशानी आपके शरीर में है। यह सब उसकी वजह से हो रहा है। लेकिन यह चिपचिपा पानी इस तरह का कोई सिम्टम पैदा नहीं करता। याद रखिए मेरी इस बात को। बल्कि ये चिपचिपा पानी आना इस बात को इंडिकेट करता है कि आपके अंदर का ये ग्लैंड, ये नली हेल्दी है। देखिए, आपकी पसंदीदा डिश आपके सामने आ जाए और आपको बहुत जोर से भूख भी लगी हो, आपके मुंह में पानी बनता है, सलाइवा बनती है, राल आती है, क्या उसे भी बीमारी कहेंगे आप? नहीं, बल्कि आप उसे सेहत कहेंगे। क्योंकि मुंह के अंदर अगर सलाइवा नहीं बनी तो आप अपने बाइट को, अपने निवाले को नीचे नहीं उतार सकते। नतीजा, आपका डाइजेशन खराब, आपकी च्यूइंग कैपेसिटी खराब, आपका पेट खराब। तो इस सलाइवा का काम कितना इंपॉर्टेंट है, पूरे रास्ते को चिकना करना, आपके खाने को नरम करना,
اور اس سلائیوا کے اندر بہت سارے انزائم بھی ہوتے ہیں جو کھانے کو توڑتے ہیں۔ اس فلوئڈ کا کتنا کام ہوا؟ بالکل اسی طرح سے آپ کا یہ پری ایجیکولیٹ، یہ آپ کا چپچپا پانی، یہ کاؤپرس فلوئڈ، یہ کاؤپرس لکوڈ، یہ کیا کرتا ہے؟ یہ آپ کی اس نلی کو چکنا کرتا ہے، اسموتھ کرتا ہے، لچیلا بناتا ہے، اور یہ الکلائن ہوتا ہے نیچرل میں۔ جی ہاں، اور کس لیے؟ اگر اندر آپ کی نلی میں وہاں سے پیشاب بھی گزرتا ہے، دیکھیے میں آپ کو سائنس بھی بتاتا ہوں، اور قدرت نے آپ کے شریر کو کتنا نیچرل اور کتنا پرفیکٹ ڈیزائن کیا وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ کیونکہ یہاں سے روز آپ دن میں کئی بار پیشاب پاس کرتے ہیں، یورین پاس کرتے ہیں۔ یہ یورین ایسیڈک ہوتا ہے، مطلب آسان زبان میں سمجھیے اسے، یعنی کہ یہ بہت تیز ہوتا ہے، یہ کھارا ہوتا ہے۔ جیسے پانی، کھارا پانی اگر لگاتار آپ کے ہاتھ کو اور آپ کی اسکن کو لگتا رہے گا تو وہ جگہ پھٹنے لگے گی اور ڈرائی ہونے لگے گی۔ آپ کے یورین کی ٹینڈنسی یہ ہوتی ہے، یورین کے نیچر یہ ہوتے ہیں۔ قدرت نے پہلے انتظام کیا، اس نلی کو چپچپا رکھو اور ایسا بناؤ اس فلوئڈ کے ذریعے یہ جو پیشاب بار بار یہاں سے گزر رہا ہے وہ اندر کی نلی کو نقصان نہ پہنچائے، اور جو سیمن یہاں سے گزرنے والا ہے اس سیمن کے اندر جو شکرانو ہوں گے بہت نازک، بہت کمزور، تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اس پیشاب کی نالی میں جو خراش آئی ہے، جو ایسیڈک نیچر اس نلی کی ہوئی ہو، اس سے وہ اسپم نہ مر جائیں۔ اس کا بھی انتظام قدرت نے پہلے کر کے دیا۔ کویکس نے، انکوالیفائڈ سیکسولوجسٹ نے، اور صرف گورکھ دھندا کرنے والوں نے اس کو بیماری بنا دیا ہے۔ نتیجہ، لڑکے مانسک بیمار ہو گئے۔ وہ سوچنے لگے یہ جو ہمیں چپچپا پانی جا رہا ہے ہم تو نامرد ہو جائیں گے، ہم تو بیکار ہو جائیں گے، میں تو اپنی وائف کے قابل ہی نہیں رہا، میں تو سیکس کے قابل نہیں رہ جاؤں گا۔ یہ بے شمار غلط فہمیاں آتی ہیں۔ ہاں، اگرچہ اس چپچپے پانی کی مقدار، اس کا اماؤنٹ اتنا زیادہ ہے، آپ کھڑے ہیں، کوئی سیکسول تھاٹ بھی آپ کے مائنڈ میں نہیں ہے، کوئی سیکس کی بات بھی آپ کے دماغ میں نہیں ہے، اس کے بعد بھی یہ لگاتار بہہ رہا ہے، ٹپک رہا ہے، چپچپا پانی نکل رہا ہے، اور آپ کو کوئی سیکس کا خیال بھی نہیں، تب ہم اس کو کسی لیول پر بیماری کہیں گے، اور وہ بھی وجہ کچھ اور ہوگی۔ اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ جلد سے جلد آپ اپنے کوالیفائڈ سیکسولوجسٹ سے ملیں، آپ جان سکیں کہ وجہ کیا ہے اس پانی کی، تو یہ بہت ضروری ہے۔ تو کچھ چیزیں میں آپ کو بتاتا ہوں جو امپورٹنٹ ہے۔ ایکسیسی مسٹربیشن، زیادہ پورنوگرافی، پورن کا دیکھنا، مسٹربیشن کا کرنا، یا فاسٹ فوڈ، جنک فوڈ کا کھانا، اس طرح کی چیزیں اس فلوئڈ کی ٹینڈنسی کو بگاڑ دیتی ہیں۔ پروسٹیٹ گلینڈ یا کاؤپرس گلینڈ کے ہونے والے انفیکشن، انفلامیشن، انجری، ٹھیک ہے، اس طرح سے بھی یہ بڑھ سکتا ہے۔ تو اگر یہ بہت زیادہ ہو رہا ہے، خاص کر کب؟ جب آپ کو معلوم ہے کہ میں سیکس کی کوئی بات نہ سوچتا ہوں، نہ دیکھ رہا ہوں، نہ پتہ ہے، نہ خیال ہے، پھر بھی بہہ رہا ہے، ٹپک رہا ہے، آپ کے انڈر گارمنٹس پہ لگاتار چپک رہا ہے، تو ایک بار ڈاکٹر سے مل لیجئے۔ بہت آسان علاج ہے، پریشان ہونے کی ضرورت ہرگز نہیں۔ تو اپنے دماغ سے اس فلوئڈ کو نکالیے۔ کوئی ڈاؤٹس ہیں، کوئی کوشچنس ہیں تو اپنے ڈاکٹر کے ساتھ بیٹھ کر ڈسکس کیجیے۔ کچھ اور جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں جا کر آپ کمنٹ بھی کر سکتے ہیں، وہاں بھی جاننے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ ہم کوشش کرتے ہیں کہ سبھی سوالوں کے جواب دیے جا سکیں، حالانکہ یہ ممکن نہیں ہوتا اتنے ورک لوڈ میں، لیکن پھر بھی کوشش کرتے ہیں کہ جتنا ہو سکے کوشش کریں، آپ کی جتنی مدد کی جا سکتی ہے کریں۔ تو میں یہ چاہتا ہوں بار بار کہ میرا بھارت، میرا ہندوستان مضبوط بنے، اس کے اندر سیکشول مت نہ رہیں، غلط فہمیاں نہ رہیں، اور ایک طاقتور ملک بن کر ہم آگے بڑھیں۔ تھینک یو ویری مچ۔